नाज़रीन, मियां ताहिर हाजिर खिदमत में। अभी आपको बताऊंगा कि भारत के जो नया एडवाइज़र इंडिया का मोदी ने जो अपना एडवाइज़र सिक्योरिटी एडवाइज़र बनाया है, जो साबिक उसका रॉ चीफ है, उसने क्या मशवरा दिया है वो मोदी को, और उस मशवरे के बाद फिर क्या हुआ, और पाकिस्तान एयर फोर्स ने क्या प्लान किया हुआ है। इस दफ़ा ज़रा बहुत मुख्तलिफ प्लान किया उसने, 2019 से भी मुख्तलिफ प्लान किया है। तो वो क्या प्लान है और जो चीज़ें उस वक्त कौन सी रह गई थी जो नहीं कर सके अब वो करेंगे, वो क्या प्लान है, और इस वक्त भारत के इलीगली ऑक्युपाइड जो कश्मीर है वहाँ पे क्या सूरत हाल है। तो सबसे पहले मैं आपको बताऊँ कि इलीगली ऑक्युपाइड कश्मीर में इस वक्त सूरत हाल ये है कि भारत ने कश्मीर को चूँकि उसका एक आर्टिकल जो उसकी आज़ादी और ख़ुद मुख्तारी का तहफ़्फ़ुज़ देता था, उसकी गारंटी करता था, उसको ख़त्म कर दिया था और उसको अपना हिस्सा बना लिया था गासिबाना तरीके से। उसके बाद वहाँ की ज़मीनों पर जो कश्मीरियों का एक अपना हक था वो ख़त्म हो गया और इसने जाके हिंदू वहाँ बसाना शुरू कर दिया। अब जो हिंदू वहाँ बसाए, जिनको वहाँ ज़मीनें दी, ज़ाहिर है बड़ा खूबसूरत है कश्मीर, जन्नत नज़ीर, इसमें कोई शक नहीं है, इतनी खूबसूरत वैली है कि दुनिया में कहीं नहीं मिलती। तो वहाँ पे हर कोई जाना चाहता है, और ख़ास तौर पे अमीर हिंदू और पंडित जो हैं उनकी तो वो ख्वाबों का वो एक है, वो जिसके ख्वाब देखते रहे हैं। तो अब जब वो वहाँ चले तो गए हैं, लेकिन इस वक्त सूरत हाल जो बदली, जब जंग सर पे आई है तो उन्हीं हिंदुओं ने दौड़ लगाई है और वो सब कुछ अपने सर पे रख के दौड़ना शुरू कर दिया है। और इंडिया के अंदर इस वक्त मीडिया के अंदर बहुत इस पे लेदे हो रही है कि ये क्या बात हुई। पाकिस्तानी कश्मीर देखें कि वहाँ का साबिक वज़ीर-ए-आज़म फ़ारूक हैदर वो बंदूक लेके जलसे में शिरकत करता है, और वहाँ से कोई निकलने का नाम क्या किसी ने लेना है कश्मीर से, वो तो हमारे कश्मीर की तरफ आने के नारे लगा रहे हैं और ये LOC क्रॉस करने की बात कर रहे हैं और यहाँ से लोग भाग रहे हैं। और तो ये क्या हो गया हमारे साथ। तो ये थी वहाँ की सूरत हाल। अब मैं आपको बता रहा हूँ कि जो पाकिस्तान एयरफोर्स है उसने क्या प्लान किया है। पाकिस्तान एयरफोर्स ने प्लान ये किया है कि 2019 में जो वो नहीं कर सके थे वो अब करेंगे। 2019 में क्या नहीं कर सके थे, 2019 में हमारे एयरफोर्स ने उनका एक जहाज गिराया, एक पायलट पकड़ा, एक उनका हेलीकॉप्टर गिर गया, वो उनसे गिरा था। पाकिस्तान एयरफोर्स ने इंतहाई प्रोफेशनल और इंटेग्रिटी की एयरफोर्स होने का सबूत दिया, और उन्होंने बिल्कुल दावा नहीं किया कि हमने उनका हेलीकॉप्टर गिराया। उन्होंने कहा कि हेलीकॉप्टर उनसे खुद गिरा, उनके अपना फायर लगा उससे गिरा। जहाज हमने खुद गिराया, अभिनंदन को हमने, वो आया है, गिर गया, नीचे आया, तो लोगों से उसको बचा के हमने अपने पास ले आए, चाय भी पिलाई, फिर वापस किया। ये है इंटेग्रिटी, ये है प्रोफेशनल एयरफोर्स का काम। उस दौरान जब ये एक एपिसोड था, जब इस दौरान को 15 कोई उनके जहाज मजीद आए, तो पाकिस्तानियों ने उनको जाके इंटरसेप्ट किया, फजा के अंदर इंटरसेप्ट किया, उनके अंदर घुस गए। तो उन जहाज़ों ने दौड़ लगा दी और वो उन्होंने जाके सांस कहाँ ली। ये एयर मार्शल आमिर मसूद बता रहे हैं कि उन्होंने जाके बांग्लादेश के पास जाके सांस ली और पूरी एयर स्पेस खाली छोड़ दी। उस वक्त पाकिस्तान के पास ये गोल्डन अपॉर्चुनिटी थी कि उनके 6 से 7 जहाज हम गिरा सकते थे फौरी तौर पे। अगर हमने उस वक्त गिराए होते तो भारत को आज कम से कम ये इस हद तक बढ़ के मारने का मौका भी ना मिलता। और वो जिसको अभिनंदन को जो गिरफ्तार हुआ, गिरा, चाय पी के यहाँ से गया, उसको इंडिया का सबसे बड़ा अवार्ड दे दिया, उस पर एक झूठी फिल्म भी बना दी। तो ये तो इंडिया का एक रवैया है, एक उसका वतीरा है कि वो झूठ के सहारे पे, और ख़ास तौर पे मोदी के आने के बाद, कि वो अपने मीडिया को बिल्कुल झूठ पे ले गया हुआ है और बेबुनियाद और झूठी कहानियां बना के लोगों को और फसाने सुनाता है ताकि लोगों को वो तिफल तसलियां दे सके। तो अब इस बार एयरफोर्स ने यह फैसला किया है कि इस बार कोई निशाना नहीं चूकेगा। उसकी वजह यह है, मैं आपको बता रहा हूं, ये एयरफोर्स ने फैसला किया। जब मैं कहता हूं तो लोग इस पे कोई हैरान होने की जरूरत नहीं है। एयरफोर्स के जो जवान यानी कि ऑफिसर एंड कमांडर हैं, उनके पास बहुत लिबर्टी हासिल होती है, उनको बहुत सी आज़ादियां हासिल होती हैं। वो फैसला ले सकते हैं बिल्कुल टाइम पे, उसी वक्त जब उनको ये पता हो कि ये टारगेट हिट हो सकता है और ये कितना नुकसान पहुंचा सकता है, वो उसका फैसला खुद लेने की उसको आज़ादी हासिल है।
کوئی اس کو پیچھے پوچھنے کی اور اس پہ رابطہ کر کے اجازت لینے کی کوئی ان کو یہ پابندی نہیں ہے. تو اس لیے اس دفعہ یہ اپنے انہوں نے کمانڈر اور آفیسرز کو یہ ہدایات دے دی ہیں کہ جہاں دیکھیں جتنا ان کا نقصان ہو سکتا ہے بالکل پیچھے نہیں مڑنا اور ان کا نقصان پہنچانا. اور خاص طور پہ اگر انڈین جو ہیں وہ میزائل کا استعمال کرتے ہیں اور اس دفعہ ان کا پلان ہے کہ وہ ہمارے بارڈرز کراس نہ کریں, یہ ان کی اب ضرورت نہیں پڑ رہی کہ وہ بارڈر کراس کریں, اس لیے ان کا اس دفعہ پلان یہ ہے کہ کوئی میزائل اٹیک کریں یا اپنی حدود میں رہتے ہوئے کوئی فائر کریں. تو اس پہ اتنا ہمارے پاس جدید سسٹم ہے, بتا رہا ہوں آپ کو, یہ میں بڑی پکی خبر دے رہا ہوں. اور جدید سسٹم کہاں سے آیا ہے اس کی یہ ایک سیکرٹ چیز ہے, ظاہر ہے کچھ چیزیں سیکرٹ ہوتی ہیں. وہ ہمارا سیٹلائٹ پہ بھی ہے اور ہمارے پاس اتنے جدید راڈارز ہیں کہ ہم انڈین ایئر بیسز جہاں تک دیکھنا ہے اس سے بھی آگے, جہاں تک ضرورت ہے اس سے بھی آگے ہم دیکھ سکتے ہیں. اور ان کی ایئر بیسز کی موومنٹس ہمارے ایک موومنٹ ہمارے جو ہے وہ اس میں راڈار میں ہے اور ہماری اس کیپچرنگ میں ہے. اور ان کو ایک لمحہ بھی ہم ضائع نہیں ہونے دیں گے. جیسے ہی وہ کوئی حرکت کریں گے اور اس کا اسی وقت جواب آئے گا. ہمارا ایئر ڈیفنس سسٹم بھی موجود ہے جو ان کے کسی بھی ایسی حرکت کو روکے گا اور آگے سے اٹیک کرے گا. اور پھر یہ کہ بہت اوپر سے اٹیک کرے گا, یہ میں پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ ان کے ایئر ڈیفنس سسٹم کے اوپر جا کے بھی ہمیں فائر کرنے کی ہماری صلاحیت ہے اور وہ ہے ڈرون کے ذریعے. یہ تو میں آپ کو بتا رہا تھا. ابھی میں آپ کو جو رہ گئی ہے بات وہ جلدی سے بتا دوں کہ جو انڈیا کا نیا سیکورٹی ایڈوائزر اس نے رکھا ہے, جو اس کا را کا سابق چیف بھی ہے آلوک جوشی, اس نے مودی کو یہ کہا ہے کہ ہم جنگ نہ لڑیں. بالکل اس نے پوائنٹ وائز بتایا کہ یہ جنگ ہمیں نہیں لڑنی چاہیے. سب سے بڑی بات جلدی سے بتاتا ہوں اس میں یہ ہے کہ انڈیا کے اندر بہت بڑی تقسیم موجود ہے اور سکھ ہمارا ساتھ نہیں دیں گے. یہ بہت غالب امکان ہے. اس نے کہا ہے یہ بالکل اس کی بہت زیادہ چانسز موجود ہیں, بہت ایویڈنس اسے مل رہی ہے کہ سکھ انڈین فوج کا ساتھ نہیں دیں گے. سکھ انڈین فوج کے اندر سکھ جو ہیں وہ بھی بغاوت کر سکتے ہیں, وہ پیچھے ہٹ سکتے ہیں, وہ پیچھے رہ سکتے ہیں, وہ دوسری طرف جا سکتے ہیں, کچھ بھی ہو سکتا ہے. اور جو سکھ آبادی ہے وہ رستے میں رکاوٹ بھی بن سکتی ہے. تو یہ اس نے کہا ہے. اور صرف یہ نہیں ہے, باقی جن ریاستوں میں علیحدگی کی تحریکیں چل رہی ہیں وہ زور پکڑ سکتی ہیں. اس سارے موقع جانتے ہوئے وہ اس کو ایک اپرچونٹی کے طور پہ لے سکتی ہیں. جنگ نہ کیجیے گا اس نے کہا. اور دوسری بات کہ ہماری معیشت جو ہے نا وہ خانہ خراب ہو جائے گا, ڈوب جائے گی. یہ جو ہمارا سلیکون ویلی ہے اس کی طرف اگر آپ نے کوئی ایک میزائل بھی پاکستان کی طرف چلایا یا کوئی ایسی حرکت کی, اس کی طرف پاکستان نے ایک میزائل بھی پھینک دیا تو یہ سب کچھ اڑ جائے گا. جو وہاں پہ جوائنٹ بیٹھے ہوئے ہیں, پوری دنیا جو بیٹھی ہوئی ہے وہاں پہ, بڑے بڑے سرمایہ کار بیٹھے ہوئے ہیں, وہ سب اجڑ جائے گا. تو اگر وہ اجڑ جائے گا تو انڈیا اجڑ جائے گا. تو مودی کو یہ بات سمجھ آ گئی ہے اور اس نے اسی لیے کہا ہے کہ کچھ تھوڑا بہت ہو سکتا ہے. اور اب اس نے میڈیا کا سہارا لیا, میڈیا کے اوپر اس نے اپنے ہاکس بٹھا دیے تاکہ لوگوں کی تسلی کی جا سکے. تو یہ تھی اب تک کی رپورٹ, آپ کو اپڈیٹ کیا. انڈیا اندر سے جنگ نہیں کرنا چاہتا, کچھ چھوٹی موٹی ان سے حرکت ہو جائے بعد میں تو اور بات ہے, لیکن پاکستان الرٹ بیٹھا ہوا ہے. اور جو باقی جو ایئر فورس ہے اس کا منصوبہ بھی میں نے بتایا. مزید اپڈیٹ کے ساتھ حاضر ہوں گا.